वज़ीर-ए-आज़म की तुर्की और शाम के लिए इमदादी सामान की बरवक्त तरसील यकीनी बनाने की हिदायत। 23 मार्च तक 34 परवाज़ें इमदादी सामान लेकर तुर्की और शाम जाएंगी। 50,000 खैमे, 38,000 कंबल तुर्की और 22,000 कंबल और 10,000 राशन पैकेट शाम भेजे जाएंगे। 2 तैयारे 220 टन इमदादी सामान लेकर तुर्की रवाना हो रहे हैं। माशी मुश्किलात के बावजूद वजारत खजाना की जानिब से दरकार वसाइल की फराहमी काबिल तहसीन है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। लाहौर में सियासी कारकुन की हलाकत में जो भी मुलव्विस हुआ कानून से नहीं बच सकेगा। मुझ पर पहले साजिश और अब कत्ल का इल्जाम लगा दिया गया। सियासत करें, लोगों को गुमराह न करें। मुसलसल झूठ बोला गया तो जवाब देना जरूरी हो गया। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की सूबाई वज़रा और IG पंजाब के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। न्यूयॉर्क में वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के दरमियान मुलाकात। एंटोनियो गुतेरेस की जानिब से कसीर जहती फोरम्स में पाकिस्तान के किरदार, दहाइयों से अफगान मुहाजिरीन की मेज़बानी और OIC की सदारत के हवाले से पाकिस्तान के किरदार की तारीफ। वज़ीर ख़ारजा ने वुमेन इन इस्लाम कॉन्फ्रेंस और इस्लामोफोबिया के खात्मे के आलमी दिन के लिए मुआवनत पर अक़वाम मुत्तहिदा सेक्रेटरी जनरल का शुक्रिया अदा किया। भरोसा रखना, इंशाअल्लाह ताला नवाज शरीफ आ रहा है, नवाज शरीफ आएगा और जिस दिन नवाज शरीफ आ जाएगा इस मुल्क में खुशहाली के दिन इंशाअल्लाह ताला वापस आ जाएंगे। इमरान तेरे सहूलतकार एक एक करके सब फरार। फितना खान अदालत के लिए बीमार और जल्सों के लिए तैयार। ये शख्स लीडर नहीं गीदड़ है। गिरफ्तारी से बचने के लिए खवातीन को ढाल बना रखा है। नाअहल और करप्ट शख्स को मुसल्लत करने वालों को कौम माफ नहीं करेगी। चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज का फैसलाबाद में मुस्लिम लीग नून के तंजीमी कन्वेंशन से खिताब। गिरफ्तारी के खौफ से छुपते फिरते फितना खान का यौम हिसाब करीब आ चुका। वोट की ताकत से इससे आउट करेंगे। घड़ी चोरी, तोशाखाना और कौमी दौलत की लूट मार और एक नस्ल तबाह करने वाले को हिसाब देना होगा। इलेक्शन भी होंगे और बीमारियों का बहाना बनाने वाले मुनाफिक से हिसाब भी लिया जाएगा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह। सऊदी अरब और ईरान का सिफारती ताल्लुकात की बहाली पर इत्तेफाक। पाकिस्तान का रियाद और तेहरान के दरमियान सिफारती ताल्लुकात मामूल पर लाने का खैर मकदम। अहम सिफारती पेशरफ्त अमन इस्तेहकाम में मुआवन साबित होगी। चीन की जानिब से दोनों मुल्कों के सिफारती ताल्लुकात को मामूल पर लाने का खैर मकदम करते हैं। पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता और खित्ते में तामीरी किरदार अदा करता रहेगा। तर्जुमा दफ्तर खारिजा। नरेंद्र मोदी भारतीय जमहूरी अक़दार का बदतरीन दुश्मन। हिंदुस्तान में अदम बर्दाश्त और मुसलमानों के खिलाफ तशद्दुद इंतहाओं को छूने लगा। हिंदू फाशिज्म के नाकिद सहाफ़ियों को इनकम टैक्स छुपाने, दहशतगर्दी या अलहदगी पसंदी के इल्ज़ामात की आड़ में धमकाया जाता है। अदालतें और सरकारी मशीनरी भी यरगमाल बनी हुई है। अक़वाम आलम नोटिस में। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने दुनिया की सबसे बड़ी नामनहाद जमहूरियत को हिलाकर रख दिया। मकबूजा कश्मीर में तहरीक आज़ादी को दबाने के फैशिस्ट मोदी हुकूमत के जालिमाना हथकंडे। कुपवाड़ा, बारामूला और बांदीपुरा अजला में बॉर्डर पुलिस की मजीद 26 चौकियां कायम। तनाज़े कश्मीर को वहाँ के अवाम की उमंगों के मुताबिक हल किए बगैर खित्ते में देर पा अम मुमकिन नहीं। हुर्रियत क़यादत। PTI रहनुमाओं के खिलाफ दफा 144 की खिलाफ वर्जी का मुकदमा। मुसलसल गैर हाजिरी पर अली अमीन गंडापुर की दरखास्त जमानत खारिज। इस्लामाबाद की सिविल अदालत ने इश्तहारी करार दे दिया। समात 12 अप्रैल तक मुलतवी। ली चियांग भारी अक्सरियत से चीन के वज़ीर आज़म मुंतखब। सदर शी जिनपिंग की जानिब से नामजदगी के बाद नेशनल पीपल्स कांग्रेस के 2,936 अरकान ने उनके हक में वोट दिया। 3 वोट मुखालफत में पड़े जबकि 8 अरकान ने हक़ राय दही इस्तेमाल न किया। 63 साला ली चियांग बड़े सनती शहर शंघाई में पार्टी के सरबराह थे। यूक्रेन जंग सिर्फ रूस ने नहीं भड़काई, साम्राज्य और कई दूसरे ममालिक के मफादात भी इस जंग का बाइस बने। बूढ़ा हो चुका हूँ, थक गया हूँ, मेरा जिस्म ज्यादा काम की सकत नहीं रखता, सलाहियत मजीद कम हुई तो इस्तीफा दे दूंगा।
पोप फ्रांसिस का 48वीं स्विस टेलीविजन को इंटरव्यू। PSL 8 28वां मैच। कोयटा ग्लैडिएटर्स की टीम मुल्तान सुल्तान शाम 7 बजे रावलपिंडी में आमने सामने होंगे। पॉइंट्स टेबल पर सुल्तान तीसरे जबकि ग्लैडिएटर्स 5वें नंबर पर मौजूद। मुकाबले PTV स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। फुल शॉट, दिलकश, और ये चलिए इस पत्तलों के पार, ये लीजिए अल्फाज यूज किया था और साई मयूब की तरफ से एक और शामी को। मुल्तान सुल्तान्स ने PSL 8 के प्ले ऑफ मरहले में जगह बना ली। इवेंट के 27वें मैच में सुल्तान्स की पिशावर ज़ल्मी के खिलाफ 4 विकेटों से कामयाबी। ज़ल्मी ने 6 विकेटों पर 242 रन बनाए। सुल्तान्स ने 6 विकेटों पर हदफ हासिल करके इवेंट का सबसे बड़ा टोटल भी बना डाला। रॉयल रूसो की शानदार सेंचुरी। इवेंट PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। PSL के दौरान विमेंस लीग नुमाइशी मैचेस एमेजॉन्स और सुपर विमेन के दरमियान 3 मैचेस की सीरीज का तीसरा और आखिरी मैच आज रावलपिंडी में खेला जाएगा। मैच दिन 2 बजे शुरू होगा और PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। सीरीज 1-1 से बराबर। शायकीन PSL मैच के टिकट पर विमेन लीग का नुमाइशी मैच भी देख सकते हैं। दुनिया के गिर्द समुद्री रास्ते के जरिए चक्कर लगाने का मुकाबला दी ओशन रेस। 7 मराहिल पर मुश्तमिल रेस का दुश्वार और तवील तरीन तीसरा मरहला जारी। पहले दोनों मराहिल की फातेह स्विट्जरलैंड की टीम होलेसन की तीसरे मरहले में सबकत में कमी। फ्रांस की टीम बायोथर्म दूसरे, अमेरिका की 11th आर तीसरे नंबर पर मौजूद। कश्तियां 12,750 नॉटिकल माइल्स के मरहले में ब्राजील के साहरी इलाके इताजई की जानिब रवा दवा। अस्सलामुअलैकुम। न्यूज़ स्टूडियो से खुश आमदीद। खबरनामे के साथ मैं हूं शाहिद नसीम और मैं हूं सदफ अली खान। नाज़रीन, हेडलाइंस आप जान चुके। खबरों की तफसीलात शामिल करते हुए आपको बताते चले, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने यह हिदायत की है कि तुर्की और शाम के ज़लज़ला मुतासिरीन के लिए सर्दी से बचाव के खैमों और इमदादी सामान की मुअय्यना मुद्दत में रवानगी यकीनी बनाई जाए। इस्लामाबाद में जायजा इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि खैमे भिजवाने से पहले उनके मयार की चेकिंग की जाए। इजलास को बताया गया कि 23 मार्च तक तुर्की और शाम के लिए इमदादी सामान की 34 परवाजें जाएंगी। तुर्की के लिए 50,000 खैमे और 38,000 कंबल भेजे जा रहे हैं, जबकि शाम के मुतासरीन के लिए 22,000 कंबल और 10,000 राशन बैग शामिल हैं। 2 माल बरदार तैयारे के जरिए भी 220 टन इमदादी सामान तुर्की के लिए रवाना किया जा रहा है। तुर्की और शाम के ज़लज़ला मुतासरीन के लिए पाकिस्तान नेवी का दूसरा बहरी जहाज सामान लेकर आज रवाना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने माशी मसाइल के बावजूद इमदादी सामान की पैदावार और तरसील के लिए NDMA और मुतल्लिका वजारतों की काविशों को सराहा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में मुखय्यर हज़रात ज़लज़ला मुतासिरीन के लिए दिल खोल कर अतियात जमा करा रहे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर बराए तालीम व फ़न्नी तरबियत राना तनवीर हुसैन ने मुलाकात की है। मुलाकात में मुल्की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म ने कहा कि सूबों के ताउन से वफाकी हुकूमत अवाम के लिए तालीमी मयार को मज़ीद बेहतर करने के लिए कोशां है। वफाकी वज़ीर तालीम ने इस्लामाबाद और वफाकी तालीमी इदारों से तुर्की और शाम के ज़लज़ला मुतासरीन के लिए इकट्ठी की जाने वाली इमदादी रकम का चेक वज़ीर आज़म को पेश किया। और नाज़रीन, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के हमरा लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा है कि किसी भी शहरी की हलाकत कोई मामूली वाक़या नहीं है। PTI वर्कर तशद्दुद से जाँ बहक नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि निगरान वज़ीर आला का मनसब संभालने के बाद से मुसलसल झूठे इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं, जिनका जवाब देना ज़रूरी है।
آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے کہا کہ پولیس نے فوری طور پر علی بلال کے والد کے پیغام پر تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پولیس کو ایسی کوئی ہدایت نہیں دی گئی کہ بندوں پر تشدد کیا جائے۔ پی ٹی آئی کارکن کی ہلاکت کو استعمال کر کے پولیس کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کارکن کی ہلاکت میں جو بھی ملوث ہوگا کارروائی ہوگی۔ انہوں نے بتایا کہ 31 کیمروں کی مدد سے وارث شاہ روڈ سے گاڑی برآمد کر لی گئی ہے اور اس سلسلے میں تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، یہاں پر آپ کو بتائیں کہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری اور اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس کے درمیان نیو یارک میں ملاقات ہوئی ہے اور اس ملاقات میں پرامن اور مستحکم افغانستان کی اہمیت پر اتفاق کیا گیا ہے۔ سیکرٹری جنرل نے OIC کی صدارت اور اقوام متحدہ سمیت کثیر الجہتی فورمز میں پاکستان کے کردار اور دہائیوں سے افغان مہاجرین کی میزبانی کو سراہا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ ترقی پذیر ممالک کی معاشی مشکلات میں کمی کے لیے بین الاقوامی مالیاتی نظام کے حوالے سے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس کی کاوشیں قابل قدر ہیں۔ انہوں نے پاکستان میں سیلاب کے بعد تباہی سے نمٹنے، ویمن ان اسلام کانفرنس اور اسلاموفوبیا کے خاتمے کے عالمی دن کے لیے معاونت پر بھی سیکرٹری جنرل کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ اسلام ترقی پسند مذہب ہے جو عورتوں کے حقوق کی ضمانت دیتا ہے۔ اسلاموفوبیا کے حوالے سے سیشن کا اہتمام خوش آئند ہے۔ نیو یارک میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا گیا کہ خواتین کے حقوق کے حوالے سے مسلم دنیا کا موقف یکساں ہے۔ عالمی برادری کو بھی خواتین کے حقوق کے لیے آواز اٹھانی چاہیے۔ پاکستان نے سعودی عرب اور ایران کے درمیان سفارتی تعلقات معمول پر لانے کا خیر مقدم بھی کیا ہے، جبکہ اسی حوالے سے وزیر خارجہ نے کہا کہ پرامن، خوشحال اور مستحکم افغانستان پاکستان کے مفاد میں ہے۔ مزید تفصیل آپ اس رپورٹ میں ملاحظہ کریں گے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ اسلاموفوبیا کے حوالے سے سیشن کا اہتمام خوش آئند ہے۔ انہوں نے کہا کہ خواتین کو حقوق کی فراہمی میں درپیش چیلنجز سے مل کر نمٹنے کی ضرورت ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ اقوام متحدہ میں ہر سال اسلاموفوبیا کا دن منایا جائے گا۔ اسلاموفوبیا غلط ہے، مسلمانوں کے خلاف جو زیادتیاں ہو رہے ہیں ان سے اس کا مزاحمت کروایا کہ اگر ہمارا قرآن پاک پہ، اگر ہمارا عبادت گاہوں پہ حملے ہوں گے تو اس کا بھی مزاحمت کروایا۔ اس پریسیڈنٹ کے بعد انشاءاللہ تعالی آگے جا کے پاکستان کے پاس تو OIC کا یہ پلیٹ فارم نہیں ہوگا، لیکن آگے جا کے انشاءاللہ تعالی ہر سال یہاں اسی اقوام متحدہ میں OIC اور یونائٹڈ نیشنز اسلاموفوبیا دن منائیں گے اور آہستہ آہستہ جو ظلم اور ناانصافی غیر مسلم دنیا میں جہاں مسلمان رہتے ہیں ان کے ساتھ ہو رہے ہیں ان کا ہم مقابلہ کریں گے۔ پاکستان نے سعودی عرب اور ایران کے درمیان سفارتی تعلقات معمول پر لانے کا خیر مقدم کیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پرامن، خوشحال اور مستحکم افغانستان پاکستان کے مفاد میں ہے۔ That there is a peaceful, prosperous, stable, secure Afghanistan at home, at peace with itself and with its neighbors. And it is in our interest that the interim government in Afghanistan are able to deliver on their commitments to their people and to the international community. Because if they fail to do so, of course, they will, the first and foremost victims or consequences of that failure will be the people of Afghanistan, but the sort of the second victims of such a failure will be the people of Pakistan. For example, they fail to live up to their commitment to ensure that their soil is not to be used for terrorism. Of course, the first and foremost victim of that will be the people of Afghanistan, but secondary, the victim of that are the people of Pakistan who have seen an increase of terrorist attacks since the fall of Kabul. There's a sort of famous saying that if Kabul sneezes, then Pakistan catches a cold. وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان نے ہمیشہ خواتین کے حقوق کی بات کی اور ان پر عمل درآمد بھی کرایا۔ خواتین کے حقوق کے حوالے سے مسلم دنیا کا موقف یکساں ہے۔ عالمی برادری کو بھی خواتین کے حقوق کے لیے آواز اٹھانی چاہیے۔ پاکستان نے اپنے کیپیسٹی میں ایز چیئر آف دی کاؤنسل آف فارن منسٹرز آف دی OIC ہم نے 2 تاریخی ایونٹس ہوسٹ کیے ہیں یہاں اقوام متحدہ میں۔ 2 دن پہلے انٹرنیشنل ویمنز ڈے پہ ہم نے عورتوں اور اسلام کے نام پہ OIC کے پلیٹ فارم پہ یہاں یونائٹڈ نیشنز میں ایک ایونٹ رکھا تھا جس میں پورا دنیا نے اپنا نمائندگی اور پوائنٹ آف ویو سامنے لے کر آیا، اور اس ایونٹ کا مقصد یہ تھا کہ دنیا میں جو اسلام کے بارے میں غلط فہمی ہے،
जो औरतों के हकूक़ के बारे में और इस्लाम के कॉन्टेक्स्ट में औरतों के हकूक़ के बारे में जो गलत फहमी है उसको दूर करने की एक कोशिश था। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कामयाब किया। हमने दुनिया को एक मुंह तोड़ जवाब दिया कि इस्लाम वो मजहब है जो औरतों को सबसे पहले हुकूक दिए हैं। इस्लाम वो मजहब है जिन्होंने पहले मुस्लिम दुनिया को खातून वज़ीर आज़म दिया। पाकिस्तान में, तुर्किया में, बांग्लादेश में, जगह जगह, और जहां हमारे मसाइल हैं वहां हमारा कामयाबियां है, और हम समझते हैं कि इस्लाम के नतीजे में औरतों के ये हुकूक मिले हैं। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि इस्लाम तरक्की पसंद मज़हब है जो औरतों को हकूक़ देता है। उन्होंने कहा कि औरतों को इस्लाम में अहम मकाम हासिल है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि दहशत गर्दी का किसी मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं। अली गुल, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद। की वजह से लेट हो गए। मैं आज जो बात करना चाहता हूँ, बदकिस्मती है पाकिस्तान की कि किस तरह के खिलाड़ी और किस तरह के किरदार मुख्तलिफ़ औकात में जो प्ले करते हैं और पाकिस्तान की तबाही बर्बादी करके चले जाते हैं। आप आज भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस देख रहे थे जिसमें 2 दिन पहले ये कहा गया कि ये कत्ल किया गया है और कत्ल करवाने वाले फलां लोग हैं। अब आप ये देखें कि वज़ीराबाद वाक़या में भी ऐसा ही हुआ था। वज़ीराबाद वाक़या पे भी कहा गया कि ये फलां ने कत्ल करवाया है और फलां मुझे कत्ल करवाना चाहते थे। ये उसी तरह का झूठ था वज़ीराबाद वाला जिस तरह आज लाहौर वाला वाक़या बेनकाब हुआ है। आप ये देखें कि जो शख्स खुद को एक कौमी लीडर कहे, कौमी जमात का सरबराह कहे, और उसकी जमात के बाकी लोग किस ढिठाई से झूठ बोलें कि एक कत्ल जैसा बड़ा इल्ज़ाम और कत्ल जैसी घिनौनी साजिश का इल्ज़ाम किसी पे लगा दिया जाए, तो इससे बड़ा जुल्म और क्या किया जा सकता है। मगर इससे बाज नहीं आते और लाशों पे सियासत और लाशों पे अपनी तहरीक को एक नई कुव्वत देने के लिए बाज ही नहीं आ रहे। और आज मामला यहां तक आ गया है कि ऑडियो वीडियो के बाद बहुत से लोग अपना एतराफ़े जुर्म कर रहे हैं, और वो एतराफ़े जुर्म जो है वो किसी कौमी मफाद में नहीं हो रहा। वो एतराफ़े जुर्म जो है दरअसल अपनी उन महरूमियों की वजह से जो एक मंसूबा साजिश का तैयार हुआ, और उनमें जिन लोगों को जो किरदार और जो बादशाहत का टाइम पीरियड था वो कम होने की वजह से एक दूसरे के खिलाफ जो बोल रहे हैं, जो हकायक बता रहे हैं, ये वजह वो है। और वजह आज उनकी वजह से आज पाकिस्तान के अंदर जो लोग 2 रुपए की रोटी उस वक्त खा रहे थे, आज वो रोटी 25-30 रुपए को पहुंच गई। उस वक्त पाकिस्तान के लोग 140 रुपए का घी ले रहे थे, आज 650 रुपए का घी हो गया। मगर आज वो अदारों में बैठे लोग जो इतराफ़े जुर्म कर रहे हैं कि हमने ये फलां के कहने पे किया या फलां कसूरवार है, मगर ये बताने के लिए तैयार नहीं है कि पाकिस्तान की बर्बादी, पाकिस्तान की तबाही उन्होंने जो की है इसका मूजब कौन है और इसका सजावार कौन है। आज जो इतराफ़े जुर्म साकिब निसार करते हैं या जनरल फैज करते हैं, क्या उनके अदारे जो हैं वो उनके खिलाफ कोई एक्शन लेंगे? कौम सवाल करती है कि अगर कोर्ट मार्शल का तज़किरा करता है, डिमांड करता है जनरल बाजवा की इमरान खान, तो क्या कौम कोर्ट मार्शल का जनरल फैज और जनरल बाजवा और
کیا احتساب کا اس ادارے سے جس کے فیصلوں سے پاکستان برباد ہو گیا، اس ثاقب نثار اور آصف سعید کھوسہ کا وہ ادارہ احتساب کرنے کو تیار ہے؟ اور پھر کیا پاکستان کے اندر یہ جو کچھ ہوا ہے اور آج تک ہو رہا ہے، کیا کبھی پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں یہ دیکھا تھا کسی نے کہ فوج جیسے ادارے سے کسی جرنل نے اس ننگے طریقے سے کسی جماعت کو بنایا ہو اور اس کو برسر اقتدار لے کر آئے ہوں؟ یا ایک انصاف دینے والے مقدس ادارے سے کسی ثاقب نثار جیسے یا آصف سعید کھوسہ جیسے شخص نے ترازو کا پلڑا ایک جو ہے اس حد تک جھکا دیا ہو کہ آج شیخ منیر، جسٹس شیخ منیر کی جو روح ہے وہ بھی شرمندہ ہو کہ اس طرح بھی ہوتا ہے؟ مگر میں یہ سوال کرتا ہوں کہ کیا پاکستانی قوم جو ہے یہ سب کچھ دیکھتی رہے؟ اور کیا آج کا نوجوان یہ سوال نہیں اٹھانا اس کا حق بنتا کہ کیا ریاستی وسائل اور ریاستی قوت سے آپ کسی کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ دو اور 5 سال بعد وہ کہے، دینے والا سرٹیفکیٹ کہے کہ یہ مکمل صادق اور امین نہیں تھا، تو ملک کو برباد کیوں کیا؟ اور ایک جنرل فیض جو ہے ایک ادارے میں اہم حیثیت رکھنے والا شخص یہ کہے کہ مجھے تو فلاں جو ہیں یا میرے سینئر جو ہیں انہوں نے فیصلہ کیا تھا، میرے اکیلے کا فیصلہ تھا یا میری اکیلے کی یہ حیثیت تھی کہ میں یہ کرتا؟ او بھائی، آپ نے لوگوں نے جو کچھ کیا مجھے اس سے سروکار نہیں، مجھے اس سے سروکار ہے کہ میرا ملک آپ نے تباہ کر دیا، مجھے اس سے سروکار ہے، قوم کو اس سے سروکار ہے کہ آئے روز ہم سن رہے ہیں کہ ملک ڈیفالٹ کر جائے گا، آئے روز ہم سن رہے ہیں کہ وہ شخص جو ہے اس نے خودکشی کی بھوک کی وجہ سے، وہ شخص جو ہے اپنے بچوں کے ہاتھ پیلے نہیں کر پا رہا وہ خودکشی کر رہا ہے، مجھے سروکار اس سے ہے۔ اور مجھے سروکار اس سے بھی ہے جب لوگ سوال کرتے ہیں کہ مسلم لیگ نے تو اس سے پہلے بھی جب ملک پہ شب خون مارا گیا تھا یہ کہا تھا کہ ہم کارگل کمیشن بنائیں گے۔ یہ درست ہے کہ ہم نے کہا تھا کہ ہم کارگل کمیشن بنائیں گے، مگر سوال کرنے والوں کے ذہن میں یہ بات بھی رہنی چاہیے کہ پرویز مشرف پر مقدمہ جب ہم نے بنایا تو اس کے اثرات آج تک مسلم لیگ سے زائل نہیں ہوئے۔ اور پھر میں تو یہ کہوں گا کہ آج کے لوگوں کی آواز یہ ہے، لوگوں کی ڈیمانڈ ہے، قوم کی ڈیمانڈ ہے، 22 کروڑ لوگوں کی ڈیمانڈ ہے، اور اس میں میری آواز بھی شامل ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایسی بے اختیار موجودہ حکومت جو قومی حکومت ہے، اگر وہ جو اعتراف جرم کر رہے ہیں، بھلے وہ قومی مفاد میں وہ اعتراف نہیں بھی کر رہے، اگر آپ ان کا بھی احتساب نہیں کر سکتے، آپ بے اختیار ہیں، تو کم از کم جاتے جاتے جو محدود مدت رہ گئی ہے اس حکومت کی، اس میں ایک پارلیمانی کمیشن بنا دیں تاکہ وہ جو قومی جرم انہوں نے کیے ہیں، جس ادارے سے تعلق رکھتا تھا، ان کے عزیز و اقارب وہ کھرب پتی بن گئے ان 5 کرداروں کے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، زبان زد عام ہے یہ بات کہ ان 5 کرداروں کے 2 جرنل تھے، 2 جج تھے، ایک ٹانگ ٹوٹی والا جو پڑا ہوا ہے، ان کے عزیز و اقارب جو ہیں وہ کھرب پتی بن گئے۔ ان کا عالم کیا ہوگا یہ دیکھ لیں۔ پھر کیا اس پہ احتساب حرکت میں نہیں آ سکتا؟ کیا احتساب کے ادارے اس پہ کوئی ایکشن نہیں لے سکتے؟ اور اگر نہیں لے سکتے تو پھر یہ سوال تو ہے لوگوں کا کہ قومی پارلیمانی کمیشن بنا کے، کیونکہ دوسرے کمیشن بنتے رہے مگر آج تک حمود الرحمان کمیشن
جو ہے اس کی رپورٹ بھی اگر پبلک نہیں ہو سکی تو کم از کم پارلیمانی کمیشن جو ہے اتنا تو کر جائے گا کہ پاکستان کی بربادی کرنے والے کرداروں کو بے نقاب کر جائے. اب آ جائیں, بات یہاں ختم نہیں ہوتی. ایک شخص کہتا ہے کہ میرے قتل کی منصوبہ بندی ہے, دوسرا کہتا ہے میں نے کتاب لکھ دی, میرے مرنے کے بعد وہ شائع ہوگی. او بھائی آپ کو اللہ زندگی دے, مگر آپ کی زندگی میں جس کرب سے پاکستانی قوم گزر رہی ہے, ہم روز مر رہے ہیں, ہمیں پتہ تو چلنا چاہیے کتنا گھنونا جرم آپ نے کیا کہ 1998 میں نواز شریف نے پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا اور اس کے بدلے آپ نے اس کو ہائی جیکر بنایا. 2015 میں نواز شریف نے پاکستان کو سی پیک دیا, جس کی وجہ سے پاکستان کے اندر ڈالروں کی بارش ہونا تھی آمدن سے, کوئی قرضوں سے نہیں. ہم قرضے لینے کو آج ترس رہے ہیں, مگر آمدن ہونا تھی. 2015 کا جو معاہدہ کیا سی پیک کا نواز شریف نے, آپ نے اس کے بدلے 2017 میں ایک منصوبہ بندی سے 2 جرنیلوں اور 2 ججوں نے مل کے اس کو ہٹانے کے لیے پاکستان کی بربادی کر دی. یہ پاکستانی قوم دیکھتی رہے آپ کو کہ جو ہو رہا ہے وہ ہونے دیں, اور بات یہاں اگر ختم ہو جاتی تو پھر بھی لوگ برداشت کر لیتے. او بھائی جس کی منصوبہ بندی نہیں ہے اس کے لیے آج بھی پلڑا جھکا ہوا ہے, اور اس کے لیے آج بھی ریاستی وسائل سے اس صادق اور امین کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور جس کو ریاستی وسائل اور طاقت سے آپ نے غدار, آپ نے انڈین نواز, آپ نے ڈاکو چور لٹیرا ثابت کرنے کی کوشش کی. وہ الگ بات ہے کہ قوم نہیں مانتی, مگر ایک طبقہ جو ہے وہ آج بھی اس کو کہتا ہے کہ سرٹیفکیٹ مل چکا کہ یہ ڈاکو ہیں, چور ہیں, غدار ہیں. مگر کیا لیول پلینگ فیلڈ اس کو کہتے ہیں؟ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے, جس طرح ریاستی اداروں نے جس طرح ریاست کے وسائل طاقت استعمال کر کے اس کو غدار چور ڈاکو بنایا اور اس کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ دیا, تمام ثبوت آنے کے بعد اسی طاقت سے وہ چیزیں ریورس ہونی چاہیے. معافی مانگنے سے گزارا نہیں ہو سکتا, معافی مانگنے سے پاکستان ترقی کے ٹریک پہ پھر نہیں چڑھ سکتا. لوگوں کا, قوم کا اعتماد تب حال ہو سکتا ہے اگر آپ اسی طاقت سے ان چیزوں کو اس طرح لے کر آئیں, پھر آپ کی نیت مثبت ہو سکتی ہے. مگر آپ آج بھی ریاست کی طاقت سے ایک کو صادق اور امین کہتے رہیں, اور وہ جو چاہے منہ میں آئے, جس ادارے کے ہیڈ پہ چاہے وہ الزام لگا دے قتل کا, اور آپ روز پھر اس کو میڈیا کے ذریعے اچھالیں کہ یہ بات کہہ رہے ایف آئی آر تو ہونی چاہیے. پھر آج جو کچھ بے نقاب ہوا ہے لاہور کے حادثے کا, اس کی ایف آئی آر جھوٹ بولنے والوں پہ پھر نہیں ہونی چاہیے؟ کیا ان کو کوئی سزا دینے والا ہے؟ کیا ان کو کوئی پوچھنے والا ہے کہ آپ اتنے بڑے منصب پہ رہے ہیں جیسے بھی رہے ہیں, کہ آپ کو زیب دیتا ہے کہ آپ کسی پہ قتل کا جھوٹا الزام لگائے؟ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ قتل کی جھوٹی گواہی دینا بھی اتنا بڑا ظلم ہے جتنا قتل کرنے والے کا جرم ہے. تو آج ہم کیا دیکھ رہے ہیں؟ پھر اسی طرح مجھے یہ کہنا ہے کہ بدقسمتی ہے کہ آج پہلے تو چھوٹے صوبوں سے وہاں کی لیڈرشپ کا قتل کیا جاتا تھا, پھانسی پہ لٹکایا جاتا تھا, مگر پنجاب سے ایک پنجابی لیڈر کو بار بار قتل کرنے کی کوشش کی گئی, بار بار قاتلانہ حملے ہوئے, خدا نے اس کو محفوظ رکھا. تو اس کے بعد اس کو جیل میں زہر دیا گیا, آخری اٹیمپٹ کی گئی, اور جب ان کو علم تھا کہ جو کچھ انہوں نے کیا ہے, جن جن کرداروں نے کیا ہے, وہ پھنس جائیں گے,
कौम नहीं छोड़ेगी तो फिर आज हमसे सवाल करने वालों को जवाब मिल जाना चाहिए कि किस तरह नवाज शरीफ अटक किले से बाहर गए थे। जब कहा जाता था कि नवाज शरीफ पाकिस्तान से निकल गए, क्या अटक किले की दीवारें फलांग के गए थे, या जो कोट लखपत जेल से नवाज शरीफ को निकाला गया तो उस वक्त कोट लखपत जेल का दरवाजा तोड़ के वो लंदन गए थे? नहीं, उस वक्त भी जो सांप छोड़े जाते थे अटक किले में, जो उस वक्त भी अजियत दी जाती थी नवाज शरीफ को, उन्होंने समझा कि ये टूटने वाला नहीं है, इसको बाहर फेंका जाएगा तो हम हुकूमत कर सकेंगे, हुकूमत के मजे ले सकेंगे, पाकिस्तान की बर्बादी कर सकेंगे। इसी तरह कोट लखपत जेल से नवाज शरीफ को जहर दिया गया, और जहर इसलिए दिया गया कि इसकी फॉलोइंग जो है वो पिछले 25 साल से लगे हुए हैं, वो खत्म होने का नाम नहीं ले रही, इसलिए इसको बर्बाद किया जाए, इसको सफाए हस्ती से मिटाया जाए। मगर बचाने वाला ताकतवर है। आज वो लोग जो हम पे सवाल करते थे कि प्लेटलेट्स गिर गए, अब प्लेटलेट्स ठीक हैं, तो वो जहर किसने दिया था वो भी कटहरे में आना चाहिए। तो मगर बात यहां खत्म नहीं हो रही। आप मुझे ये बताएं कि हमारे लीडर को कत्ल के मंसूबाबंदी बार बार बनने के बावजूद, जहर देने के बावजूद, क्या हमने मसल्ला टाइगर फोर्स बनाई? हमें कोई जवाब दे इस सवाल का भी। क्या हमने डंडा फोर्स बनाई? क्या हमने गलेल फोर्स बनाई? क्या हमने कभी कानून नाफज करने वाले अदारों या कानून पर अमल करने वाले, नाफज करने वाले अदारों को कभी मसल्ला होके उनका मुकाबला किया, उनको रोका गिरफ्तारी से, डंडों का आजादाना इस्तेमाल रोज किया? क्या अदालतों पर इस तरह चढ़ाई की? क्या हमने कभी गलेलों का इस्तेमाल किया? और अगर कराची में माजी में जो तंजीमें इस तरह का सलूक करती थी, क्या उनके मुतल्लक रियासती अदारे क्या कहते थे और क्या कुछ कहा गया? क्या बलोचिस्तान के जो लोग हैं अगर वो मज़ाहमत करते हैं तो उनको क्या कहा जाता है, किन अल्फाज से उनको नवाजा जाता है, पुकारा जाता है? तो फिर एक पंजाब के अंदर, पाकिस्तान के अंदर ऐसी मसल्ला तंजीम बना दी गई और उनकी सरपरस्ती करने वाले आज भी कर रहे हैं। तो फिर मुझे ये बताएं कि क्या उससे ज्यादा अगर कोई मसल्ला लोग इकट्ठे कर लेगा तो अदारों को डिक्टेट करेगा, अदारों से अपनी मर्जी के जो फैसले लेगा? फिर कहां है पाकिस्तान का आईन, कहां है पाकिस्तान का कानून? और फिर कहते हो कि आओ इलेक्शन लड़ें। फिर मुझे कोई बताए कि क्या कल जो कुछ इसने किया और जो आज बेनकाब हुआ है वो हादसे के हवाले से, क्या इस माहौल में इलेक्शन में जाना, वो संजीदा इलेक्शन में जाना उसका बनता है, या पाकिस्तान में खून रेजी का, पाकिस्तान में अनारकी का, पाकिस्तान में सिविल लॉ फरमानी का जो उसका पुराना मंसूबा है उस पर वो अमल कर रहा है, जो पिछले 4 सालों से भी कर रहा था? क्या आज भी इंटेलिजेंस अदारे जो हैं वो खामोश रहेंगे? क्या इंटेलिजेंस अदारों के इल्म में ये बात नहीं थी 2 दिन पहले भी कि ये हादसा हुआ है, ये कत्ल नहीं है? क्या उनके इल्म में ये बात नहीं थी कि वजीराबाद में असल साजिश क्या थी? क्या वजीराबाद में एक गोली ने जो बच्चे दिए थे और फिर 1 महीने बाद उस गोली ने 4 बच्चे और दे दिए, जो इमरान इस्माइल की शलवार से निकले गोलियां 4? क्या ये इंटेलिजेंस अदारे जानते नहीं हैं? क्या सादक और अमीन करार देने वाला साकिब निसार जब फैसला दे रहा था, जो भी उससे फैसला करवा रहा था, क्या इंटेलिजेंस अदारों के इल्म में नहीं था? क्या मुल्क को, नवाज शरीफ की दुश्मनी में मुल्क को बर्बाद कर देंगे? और बर्बाद करने के बाद भी क्या वो तराजू के पलड़े बराबर हो गए? नहीं हुए। और अगर तराजू के पलड़े बराबर नहीं होंगे तो मुझे ये बताएं
کون قوم کو خون ریزی سے آئندہ انتخابات میں آپ کیسے بچا سکتے ہیں؟ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ قوم کی آواز سنی بھی جائے. میں پرائم منسٹر صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ میری آواز بھی قوم کی آواز میں شامل ہے کہ ایک پارلیمانی کمیشن بنا کے جو اعتراف جرم لوگ کر رہے ہیں، وہ جرنیل ہوں، وہ جج ہوں، وہ عمران خان ہو، ان سب کا کمیشن رپورٹ کرے. کوئی سزا دے سکے نہ دے سکے مگر قوم کے سامنے پبلک کی جائیں ان منحوس چہروں کو جنہوں نے پاکستان کو لوٹا، برباد کیا اور ہمیں روٹی سے بھی تنگ کر دیا. ہمارے قرضے اتنے بڑھ گئے کہ ہماری آنے والی نسلیں بھی شاید نہ اتار سکیں. شکریہ. یوں لگ رہا ہے آپ کی پریس کانفرنس سے کہ آپ حکومت میں نہیں ہیں. اتنے سارے گلے شکوے آپ کس سے کر رہے ہیں؟ کیا حکومت اور ادارے ایک پیج پر نہیں؟ عمران خان تو کہتا تھا کہ ہم اور ادارے ایک پیج پر ہیں. اتنے گلے شکوے کس سے؟ جتنے ادارے آج بھی اداروں میں بیٹھے لوگ عمران خان کو سہولت دے رہے ہیں، جو سلوک اس سے ہو رہا ہے، اس سے آدھا بھی حکومت وقت کے ساتھ سلوک ہو جائے تو جو مسائل آپ کو نظر آ رہے ہیں، جو تباہی بھلے 4 سالوں میں ہوئی اور وہ بڑھتی جا رہی ہے، وہ کم ہو سکتی ہے اگر اس سے آدھا سلوک بھی آج کر لیا جائے موجودہ حکومت سے. وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. ان کا یہ کہنا تھا کہ خود کو قومی لیڈر کہنے والا جھوٹے پروپیگنڈے سے باز نہیں آ رہا ہے. ناظرین، یہاں پر آپ کو بتائیں کہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ اسلاموفوبیا آج کے دور کا ایک اہم مسئلہ ہے. مسلمانوں کو مذہب کی وجہ سے نشانہ بنایا جا رہا ہے اور اقوام متحدہ میں اسلاموفوبیا سے نمٹنے کے لیے عالمی دن کی یادگاری تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے یہ بھی کہا کہ اسلاموفوبیا سے نمٹنے کے لیے عالمی برادری کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. تفصیل بتا رہی ہیں نمرہ سہیل. اسلاموفوبیا سے نمٹنے کی یادگاری تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ اسلاموفوبیا سے نمٹنے کے لیے مشترکہ سنجیدہ اقدامات کی ضرورت ہے. The exercise of the right to freedom of expression carries with it responsibilities and obligations not to disseminate racist ideas or defame and ridicule religious symbols and religious personalities. And despite protestations to the contrary, Islam and Muslims are routinely linked to terrorism. Today, we must renew our resolve to build an inclusive society where different cultures and beliefs are celebrated and diversity is embraced. We can ill afford to ignore dangerous ideologies and acts dividing us as humanity. Let all of us, from any religion or creed, stand together in the fight against hatred, bigotry and intolerance. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس نے کہا کہ مسلمانوں کو دنیا بھر میں امتیازی سلوک کا سامنا ہے. اقوام عالم کو اسلاموفوبیا کے خاتمے کے لیے متحد ہونا ہوگا. Islam's message of peace, compassion and grace has inspired people the world over. The very word Islam derives from the same root word salam, peace. As UN High Commissioner for Refugees, I saw the generosity of Muslim countries welcoming people forced to flee their homes, while so many others closed their borders. تقریب سے خطاب میں اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے صدر نے کہا کہ اسلاموفوبیا سے نمٹنے کے لیے پاکستان کی جانب سے کی جانے والی کاوشیں قابل قدر ہیں. I thank Pakistan and the OIC for drawing global attention to this important issue. Last year's unanimous adoption of the General Assembly's resolution on it speaks volumes about the need for a global dialogue to encourage tolerance and peace. A dialogue that should be based, to quote the resolution, on the respect for human rights and the diversity of religions and beliefs. OIC کے سیکرٹری جنرل حسین ابراہیم طاہا نے اپنے خطاب میں کہا کہ 15 مارچ کو اسلاموفوبیا سے نمٹنے کے لیے عالمی دن کا درجہ دیا جانا اہم پیش رفت ہے. In March 2022, the United Nations General Assembly adopted the landmark resolution 76/254 that proclaims the 15th of March the International Day to Combat Islamophobia.
तकरीब से मुख्तलिफ ममालिक के नुमाइंदों ने खिताब करते हुए अदम बर्दाश्त और नफरत अंगेजी के खात्मे पर जोर दिया। नमरा सुहेल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज की सदारत में फैसलाबाद डिवीजन का तंजीमी इजलास हुआ। इस मौके पर तंजीमी ढांचे की कारकर्दगी का तफसीली जायजा लिया गया। पार्टी विंग्स के दरमियान इश्तराक के अमल को मजबूत बनाने से मुतल्लिक तजावीज़ पर भी गौर हुआ। चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज ने गुज़िश्ता रोज़ भरपूर तंजीमी कन्वेंशन मुनक्किद करने पर पार्टी क़यादत, ओहदेदारों और कारकुनों को मुबारकबाद देते हुए कहा कि फैसलाबाद में कारकुनों का जज्बा बड़ा मुतासरकुन था। उन्होंने कहा कि ख़वातीन और यूथ की बढ़ती तादाद देखकर कहा जा सकता है कि मुस्लिम लीग नून नौजवानों की जमात है। फैसलाबाद के शेरों की आवाज़ की गूंज पूरे पाकिस्तान ने सुनी। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून तरक्की और आवाम की खुशहाली का दूसरा नाम है। ख़वातीन और नौजवानों की क़यादत की सफ़ में लाएंगे। मरियम नवाज ने कहा कि ख़वातीन और नौजवानों की तरक्की से पाकिस्तान में असल तब्दीली आएगी। मुआशरे में नफ़रतों की आग ख़त्म करना होगी। सोशल मीडिया की ताकत को मुस्बत सोच फैलाने के लिए इस्तेमाल करें। उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से सोशल मीडिया को कूड़ेदान और गटर सोच का जरिया बना दिया गया। मुस्लिम लीग नून के सोशल मीडिया रज़ाकार ये गन साफ करने में किरदार अदा करें। उनका कहना था कि मुस्लिम लीग नून के सोशल मीडिया विंग को मुस्लिम कल्चर की शनाख्त बनना है। शुरका ने मरियम नवाज को सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर बनने पर मुबारकबाद दी। तखफीफ गुर्बत की वफाकी वजीर शाजिया मरी कहती हैं कि इमरान न्याजी को बताना होगा कि आरिफ नकवी की थोड़ी मनी लॉन्ड्रिंग में उनका कितना हिस्सा है। एक बयान में उन्होंने कहा कि इमरान हवाला हुंडी की मार्केट करता रहा है। लगता है कि आरिफ नकवी अमेरिका के सफ़र में इमरान न्याजी की राह देख रहे हैं। शाजिया मरी ने कहा कि बताना होगा कि शौकत खानम ट्रस्ट के लिए PTI के नाम पर चेक वसूल करना जुर्म था या गुनाह। अमरीकी अदालत एक और जुर्म में इमरान न्याजी की मुंतज़र है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि इमरान न्याजी सिफारती इस्तिस्ना की लेकर अमरीका गए थे। इस्लामाबाद की ज़िला अदालत ने तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के खिलाफ दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी के केस में अली अमीन गंडापुर को मुसलसल गैर हाजिरी पर इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का आगाज कर दिया है। सिविल जज राना मुजाहिद रहीम ने समाअत की। राजा खुर्रम नवाज अदालत में पेश हुए जबकि अली नवाज आवान गैर हाजिर रहे। अदालत ने अली नवाज आवान की आज हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली। नाज़रीन, श्रीलंका लाहौर बिजनेस काउंसिल और बहावल विक्टोरिया अस्पताल बहावलपुर के दरमियान मुफाहमत की याददाश्त पर गवर्नर हाउस लाहौर में दस्तखत किए गए। इस मौके पर गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीग़ुर रहमान भी मौजूद थे। बाहमी मुफाहमत की याददाश्त पर पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान कॉर्नियल डिप्लोमेसी के तहत की गई है। MOU का मकसद जनूबी पंजाब के लोगों को इंसानी आँख के कॉर्निया ट्रांसप्लांट की सहूलत तक रसाई देना है। इस मौके पर गवर्नर पंजाब ने कहा कि कॉर्निया ट्रांसप्लांट के हवाले से बाहमी मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात को मजबूत बनाने की जानिब एक अहम पेशरफ्त है। नाज़रीन, शी जिनपिंग तीसरी बार चीन के सदर मुंतखब हो गए हैं। बीजिंग में नेशनल पीपल्स कांग्रेस के इजलास में उन्हें सदर मुंतखब किया गया। सदर शी जिनपिंग चीन की तारीख में तीसरी मरतबा सदर मुंतखब होने वाली पहली शख्सियत है। इससे कबल वो 2013 और 2018 में सदर मुंतखब हुए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने सदर शी जिनपिंग को तीसरी बार इंतखाब पर पाकिस्तान की हुकूमत और अवाम की जानिब से मुबारकबाद दी। अपने तहनीती पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि सदर शी जिनपिंग का इंतखाब उनकी गैर मामूली कायदाना सलाहियतों का एतराफ़ है और उनकी क़यादत में चीन दुनिया की सरफ़हरिस्त माशी क़ुव्वत बन चुका है। नाज़रीन, सऊदी अरब और ईरान ने सिफारती ताल्लुकात की बहाली पर इत्तफाक किया है। गैर मुल्की खबर रसाई एजेंसी के मुताबिक बीजिंग में होने वाले मुज़ाकरात में सऊदी अरब और ईरान के दरमियान सिफारती ताल्लुकात की बहाली, एक दूसरे की रियासती खुद मुख्तारी के एहतराम और अंदरूनी मामलात में मुदाखलत न करने पर इत्तफाक किया है, जिसके बाद दोनों ममालिक एक दूसरे के दारुल हुकूमतों में 2 माह के अंदर अपने सिफारत खाने खोलेंगे। पाकिस्तान सऊदी अरब और ईरान के सिफारती ताल्लुकात मामूल पर लाने का खैर मकदम करता है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा ने अपने बयान में मज़ीद कहा कि पाकिस्तान चीन की मदद से सऊदी अरब और ईरान के सिफारती ताल्लुकात मामूल पर लाने का खैर मकदम करता है। यकीन है कि ये अहम सिफारती पेशरफ्त खित्ते और इससे बाहर अमन व इस्तेहकाम में मुआवन साबित होगी। हज दरखास्तों की वसूली 16 मार्च से शुरू होगी। मुफ्त हज का तसव्वुर नहीं होगा। 5 साल के दौरान हज करने वाले रेगुलर हज स्कीम में दरखास्त देने के अहल नहीं होंगे। रिपोर्ट कर रही हैं समीउल्लाह।
اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں حج پالیسی 2023 کا اعلان کرتے ہوئے وزیر مذہبی امور مفتی عبدالشکور نے کہا ہے کہ عازمین حج کو تمام سہولیات کی فراہمی کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں۔ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے اسپانسرشپ حج اسکیم متعارف کرائی ہے۔ اس سال سمندر پار پاکستانیوں کے لیے اسپانسرشپ حج اسکیم متعارف کروائی ہے۔ اس اسکیم کے بدولت $194 ملین وصول ہونے کی امید ہے انشاءاللہ۔ اس سال پاکستانی حجاج کے لیے عمر کی کوئی حد نہیں، یعنی سعودی عرب نے 65 سال کی ولائی حد کو ختم کر دیا ہے۔ خواتین عازمین حج کے ساتھ شرعی محرم کا ہونا لازمی ہے۔ وزیر مذہبی امور مفتی عبدالشکور نے کہا رواں سال عازمین حج کو منا اور مزدلفہ میں ٹرین سہولت میسر ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ روپے کی قدر میں کمی سے حج اخراجات میں اضافہ ہوا ہے۔ شمالی ریجن یعنی اسلام آباد، لاہور، پشاور، ملتان، فیصل آباد، رحمیار خان، سیالکوٹ اندازتاً پیکج جو ہیں 11,75,000 روپے۔ اسپانسرشپ حج اسکیم کے لیے شمالی ریجن یعنی جو ڈالروں میں ہیں وہ $4,325۔ جنوبی ریجن کراچی، کوئٹہ، سکر اندازاً اس کا پیکج جو ہیں 11,65,000 روپے ہیں پاکستانیوں میں، اور اسپانسرشپ حج اسکیم کے لیے جنوبی ریجن میں اندازاً $4,285 ہے۔ وزیر مذہبی امور مفتی عبدالشکور نے کہا ہماری کوشش ہے کہ حاجیوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کریں۔ انہوں نے کہا کہ روڈ ٹو مکہ کی سہولت اسلام آباد ایئرپورٹ سے جاری رہے گی، جبکہ لاہور اور کراچی کے لیے بھی یہ سہولت متعارف کرانے کی کوشش کریں گے۔ سمیع اللہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ سیکیورٹی فورسز نے خفیہ اطلاعات پر شمالی اور جنوبی وزیرستان میں آپریشن کیے ہیں، جبکہ ISPR کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں 5 دہشت گرد ہلاک ہو گئے اور ان کے قبضے سے بھاری مقدار میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد ہوا۔ پاک آرمی دہشت گردی کے خاتمے اور مادر وطن کے ہر انچ کی حفاظت کے لیے پرعزم ہے۔ اور اب جانیں گے بدلتی رتوں کا احوال۔ خبرنامے میں موسم کی تازہ ترین صورتحال کے ساتھ میں ہوں عبدالقدیر۔ ناظرین، بارشیں کم ہونے کے باعث وقت سے پہلے گرمی کی شدت میں تیزی آ گئی ہے۔ موسم بہار کے رنگ بھی مان پڑ گئے ہیں، لیکن موسم کا حال جاننے والے بتاتے ہیں کہ رمضان کا آغاز اچھے موسم سے ہوگا۔ موسم کے کیا تیور رہیں گے، جانتے ہیں مریم ملک کی اس رپورٹ میں۔ سردیوں میں بارشیں کم ہوئیں تو مارچ میں بھی موسم خشک۔ ملک بھر میں وقت سے پہلے گرمی کی شدت میں تیزی آنے لگی، لیکن محکمہ موسمیات کے مطابق رمضان سے پہلے موسم کی ادا بدل جائے گی۔ ڈائریکٹر جنرل محکمہ موسمیات صاحبزاد خان نے پاکستان ٹیلی ویژن سے خصوصی گفتگو میں بتایا کہ مارچ کے تیسرے ہفتے کے آخر میں موسم خوشگوار ہو جائے گا، گرج چمک کے ساتھ بارشیں ہوں گی۔ اپریل کے پہلے 10 دن بھی اچھے گزریں گے، مگر اس دوران یلا باری کے باعث فصلوں کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ بھی موجود ہے۔ آنے والے دنوں میں مارچ کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ تیسرے ہفتے کے اینڈ سے دوبارہ موسم میں تھوڑی سی تبدیلی آئے گی، بارش بھی ہوگی، گرج چمک بھی ہوگا، کہیں پہ اولے بھی پڑیں گے، اور یہ سلسلہ تھوڑا سا ایکسپینڈ کر جائے گا۔ یعنی اپریل کا پہلا ہفتہ یا پہلے 10 دن جو ہیں ان دنوں میں بھی موسم جو ہے اچھا ہوگا۔ اگلے میں کہہ سکتا ہوں کہ جی آنے والے دنوں میں یا اپریل کے پہلے یا دوسرے ہفتے تک ابھی تک ہیٹ ویو کا کوئی اندیشہ نہیں ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اس سال زیادہ اچھی بارشیں متوقع تھیں جو نہیں ہوئیں۔ سندھ کے کچھ علاقوں میں گرمی زیادہ ہوگی، تاہم اپریل کے پہلے 2 ہفتوں تک ابھی ہیٹ ویو کا کوئی امکان نہیں۔ مریم ملک، PTV نیوز، اسلام آباد۔ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک، جبکہ میدانی علاقوں میں دن کے دوران گرم رہے گا۔ تاہم بالائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں چند مقامات پر بارش کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہا۔ اور ناظرین، گزشتہ روز ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی اگر ہم بات کریں تو مٹھی میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ بے نظیر آباد اور ٹنڈو جام میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 38 ڈگری سینٹی گریڈ، دادو اور ٹھٹھا میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ تھی موسم کی تازہ ترین صورتحال۔